अस्सलाम वालेकुम। आज बात करेंगे बर्दाश्त के बारे में। पेशेंस जिसे हम लोग कहते हैं कि हमारे अंदर जो है ना कितनी बर्दाश्त पाई जाती है। हर एक इंसान की अपनी बर्दाश्त की एक हद होती है, ठीक है। कि बर्दाश्त जो तकलीफ़ तुम खुद बर्दाश्त नहीं कर सकते वो किसी दूसरे को भी ना दो। क्योंकि देखें, आप ये समझ लें जैसे कि आप खुद इंसान हो ना, ठीक है, अगला बंदा भी तो वही इंसान है ना। जो चीज़ें आपके अंदर पाई जाती हैं वही चीज़ें उसी इंसान के अंदर पाई जाएगी। तो हमेशा कोशिश किया करें कि आप खुद को देखा करें कि आप जो है ना कितना दुख बर्दाश्त कर सकते हैं, आप में कितनी सकत है किसी चीज़ को बर्दाश्त करने की। आप जो है ना अच्छी बात को कितना बर्दाश्त करते हैं, बुरी बात को कितना बर्दाश्त करते हैं। और जब आप किसी को कोई दुख देते हैं, दर्द देते हैं, तो वो बंदा भी कितना बर्दाश्त करेगा आप। और जब कोई आपको कोई दुख या दर्द देता है तो जितना आप खुद बर्दाश्त कर सकते हो ना, अगले बंदे को भी वैसे इतना ही दुख दिया करें। जो बर्दाश्त करने का फन जानता हो वो शख्स जिंदगी की कोई जंग हार नहीं सकता। हमारे मुआशरे में जो है ना हर किस्म के लोग पाए जाते हैं। कुछ जो है ना बहुत ही ज़्यादा बर्दाश्त करने वाले होते हैं और कुछ जो है ना बिल्कुल भी बर्दाश्त करने वाले नहीं होते। जो उनके सामने अगर कोई बात बोली जाए ना जो उनकी मिजाज के मुताबिक ना हो, जो उनकी जो है ना तबीयत के खिलाफ हो, तो वो चीज़ बर्दाश्त नहीं करते और वो फ़ौरन बोल पड़ते हैं उस चीज़ के बारे में और वो फ़ौरन उस चीज़ का गिला कर देते हैं। लेकिन बाद वक़्त अक्सर ऐसा देखेंगे कि कुछ लोगों में जो है ना बर्दाश्त करने का ऐसा फ़न होता है ना कि वो जो है ना चाहे कितनी भी बुरी से बुरी चीज़ क्यों नहीं है, कितनी बुरी से बुरी बात क्यों नहीं है, किसी इंसान ने उन्हें बहुत ही उनकी इज्जत नफ्स को भी जो है ना ठेस पहुंचा दिया, लेकिन क्या है उनके अंदर एक ऐसा फन मौजूद होता है बर्दाश्त करने का कि अगला बंदा चाहे कितनी ही कोशिश कर ले वो बंदा जो है ना पलट कर जवाब नहीं देता, वो बर्दाश्त कर लेता है। और देखें, जब कोई बंदा बर्दाश्त करने का फन जो है ना सीख लेता है, जिस बंदे के अंदर जो है ना बर्दाश्त करने का फन जो है ना आ जाता है, तो वो फिर ऐसे समझ ले जैसे पहाड़ है ना, एक बहुत मजबूत चट्टान है, तो वो हर मुश्किल के आगे जो है ना एक चट्टान की मानद बन जाता है। उसके आगे जो है ना फिर जो छोटी मोटी जो बातें हो गई या कुछ भी हो गया ना, तो उसके सामने वो बिल्कुल फिर छोटी सी हो जाती है। फिर वो जो है ना जिंदगी की जो जंग है ना वो कभी भी नहीं हारता। वो हर मैदान में क्या होता है कि फतह हासिल करता है, कामयाबी हासिल करता है। कामयाब होना है तो दर्द बर्दाश्त करो, क्योंकि दुनिया का दस्तूर है, हमारे मुआशरे का दस्तूर है कि जो है ना अगर आपने जो है ना कामयाब होना है तो आपको बहुत कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा, आपको जो है ना बहुत कुछ खोना पड़ेगा, बहुत कुछ जो है ना आपको जो है ना गंवाना पड़ेगा, बर्दाश्त करना पड़ेगा। आपको जो है ना अपनी तबीयत के खिलाफ जो बातें हैं ना, मिजाज के खिलाफ, उन बातों का जो है ना बर्दाश्त करने का फन आना चाहिए, उन बातों को बर्दाश्त करनी चाहिए। अगर आप जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं तो देखें, जिस फल का जो है ना दरख्त का फल मीठा होता है ना, पत्थर किसी को पड़ते हैं उसी फल को पड़ते, उसी जो है ना दरख्त को पड़ते हैं जिस दरख्त के ऊपर फल मीठा होता है। तो जो इंसान जिसके अंदर कोई ऐसी खूबी पाई जाती है ना कामयाब होने की, तो जो है ना लोग भी फिर तंज उसी पर करते हैं, ताने कसना, बातें करना और ऐसी बातें करना जो कि अगला बंदा बर्दाश्त ही ना कर सके। तो जब वो बंदा जो है ना देखते हैं कि इस बंदे में कोई ऐसा फन मौजूद है, ये कामयाबी हासिल कर सकता है, तो फिर जो है ना उसको हराने की कोशिश करते हैं, उसको फिर दर्द देने की कोशिश करते हैं, ऐसा दर्द देने की कोशिश करते हैं कि अगला बंदा जो है ना अपनी हैसियत से ही गिर जाए, मतलब कि वो बर्दाश्त करना ही छोड़ दे। लेकिन अगर उसने उन चीज़ों को बर्दाश्त कर लिया तो समझे वो जिंदगी के हर मोड़ पर कामयाब हो गया। कुछ लोग बर्दाश्त की इस इंतहा पर होते हैं जब अपने दुख सुनाते हुए यूं हंसते हैं कि सुनने वाला रो पड़े। मैंने पहले ये भी कहा है कि कुछ लोग जो है ना बर्दाश्त काफ़ी पेशेंस जो है ना काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है उनके अंदर। उनके सामने जो है ना कुछ भी कह दिया जाए, कुछ भी बोल दिया जाए, उन्होंने ना अपने अंदर एक चीज़ रखी होती है और वो है बर्दाश्त। अगर जो है ना वो बर्दाश्त कर लेते हैं किसी बात को, और अगर उस मौके पर वो जानते हैं, उन्हें इस चीज़ का आइडिया होता है, इल्म होता है कि अगर वो इस मौके पर बोलेंगे तो इसका नुकसान क्या होगा, और अगर वो इस मौके पर जो है ना नहीं बोलेंगे, इस चीज़ को बर्दाश्त करेंगे, इसका फ़ायदा क्या होगा। ऐसे लोगों के पास एक ऐसा फ़न मौजूद होता है कि वो जो है ना मौके की मुनासबत से खुद को जो है ना ढाल लेते हैं। वो देखते हैं कि
کہاں پر برداشت کرنا چاہیے اور کہاں پر نہیں کرنا چاہیے. اور کچھ انسان ایسے بھی ہوتے ہیں جو اپنی سکت سے بھی زیادہ, جو اپنی اوقات سے, جو اپنی جو ہے نا طاقت سے بھی زیادہ برداشت کرتے ہیں. اور جب وہ برداشت کرتے کرتے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب وہ اپنی باتیں کسی دوسرے انسان کو سناتے ہیں نا, اتنی ہمت اور بہادری سے وہ برداشت کیے ہوئے وہ چیزیں جب سناتے ہیں نا, تو اگلا بندہ رو پڑتا ہے ان کی اس برداشت کو دیکھ کر, ہے نا. لیکن اس کے اندر لیول اتنا زیادہ برداشت کرنے کا ہی ہوتا ہے کہ وہ زندگی میں آگے بڑھ چکا ہوتا ہے. کس کی وجہ سے؟ برداشت کی وجہ سے. برداشت بزدلی نہیں بلکہ زندگی کا ایک اہم اصول ہے. جس دل میں قوت برداشت ہے وہ کبھی بھی ہار نہیں سکتا. کچھ لوگ پتہ ہے کیا کہتے ہیں, کسی کو سامنے سے گالی دے دیتے, کسی کو جو ہے نا کچھ برا بلا کہہ دیتے. وہ کیا سمجھتے ہیں, اگلا بندہ ان کو اگر ریپلے نہیں کرتا, جواب نہیں دیتا, وہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ بزدل ہے, اس کے اندر جو ہے نا جواب دینے کی سکت ہی نہیں. لیکن وہ یہ نہیں جانتے کہ چپ کر جانا ایک بہت ہی بڑا جواب ہوتا ہے. خاموش ہو جانا ایک اپنے خاموشی ہی ایک بہت بڑا جواب دے رہا ہوتا ہے کہ آپ کی باتوں کا اگلے انسان پر کوئی اثر نہیں پڑ رہا ہے, چاہے آپ کچھ بھی کہتے رہیں. اس انسان نے کیا کر لیا, وہ بزدل نہیں ہے بلکہ اس نے سمجھداری سے کام لیا, اور وہ جو ہے نا اس سمجھداری کے ذریعے سے جو ہے نا اس کا دل جیت رہا ہے اگلے بندے کا. چاہے کہ آپ کچھ بھی بولتے رہو, اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, چاہے کہ آپ اس کو جو ہے نا دل کے اندر تک ہی تکلیف کیوں نہ دے دو, لیکن وہ کیا کرے گا, پلٹ کر جواب کس لیے نہیں دے گا, کیونکہ اس کو پتہ ہے پلٹ کر جواب دینے سے بھی کچھ نہیں ہوگا, الٹا جو ہے نا اپنی عزت نفس کا نقصان ہوگا. تو برداشت کرنا بزدلی نہیں ہوتا بلکہ ایک قوت والے, ایک اچھی خاصی سوچ رکھنے والے انسان کے جو ہے نا اندر کی ایک بہت بڑی خوبی ہوتی ہے جو کہ وہ ظاہر نہیں کرتا. محنت اور برداشت کامیابی کی چابیاں. دیکھیں میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اگر زندگی میں کسی نے کامیاب ہونا ہے نا, کوئی بھی انسان ہے اگر زندگی میں کامیاب ہونا ہے نا, تو برداشت سب سے پہلی بات ہے. کیونکہ جب انسان جو ہے نا کسی راستے پر چل پڑتا ہے, کامیابی کے راستے پر چل پڑتا ہے, تو بہت سارے کانٹے ملتے ہیں. کانٹوں سے مراد بہت سارے لوگ ملتے ہیں جو کہ جو ہے نا وہ راستے پر کانٹے بچھا دیتے ہیں. قدرت کے کانٹے ایک الگ بات ہوتی ہے, لیکن لوگوں کا کے جو ہے نا راستے پر بچھائے ہوئے کانٹے وہ الگ بات ہوتی ہے. اگر کسی انسان میں جو ہے نا آگے بڑھنے کا حوصلہ ہے اور وہ محنت کرتا ہے, اور پھر جو ہے نا محنت کے ساتھ ساتھ وہ چیزوں کو برداشت کرتا ہے, ہینڈل کرتا ہے, اسے پتہ ہے کہ اگر میں جو ہے نا اس چیز کو برداشت کو اپنے ہاتھ میں رکھوں گا, جو ہے نا محنت کرنا ہے, محنت کرنی ہے اور برداشت کو اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے, تو دنیا کی کوئی طاقت جو ہے نا اس کو جو ہے نا کامیاب ہونے سے نہیں روک سکتی. محنت ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہے نا انسان کو جو ہے نا زمین سے لے کر کہیں تک اونچے مقام تک پہنچا سکتی ہے. اور یہ ضروری نہیں ہے کہ محنت صرف دنیا کے لیے کی جائے, بلکہ اپنی آخرت کو سنوارنے کے لیے بھی کیا ہے, محنت کرنی پڑتی ہے. اس میں بھی ایک محنت ہے. اور برداشت یہ ہے کہ اچھی بات جو ہے نا ہر کوئی سمجھ لیتا ہے, سن بھی لیتا ہے, برداشت کر لیتا ہے, لیکن اچھا انسان وہ ہے جو کہ بری بات کو بھی برداشت کرے. اور یہ چیز ہوتی ہے برداشت کی پہلی شرط کہ آپ جو ہے نا غلط بات کو بھی برداشت کریں. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. لائک کر دیں, شیئر کر دیں, کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں, اور میرے چینل کو ضرور سے سبسکرائب کر دیں اگر آپ نیو آئے ہیں تو. اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہم تمام لوگوں میں جو ہے نا برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ حافظ.